औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त अली शहबाज नॉलेज होम्योपैथिक मेडिकल एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है पल्साटिल्ला। बस शॉर्ट सी इसकी जो असेंस, इसका जो मरकज़ी ख्याल है, जो इसका न्यूक्लियस है, वो आपको समझाने की कोशिश करूँगा। पल्साटिल्ला का जो मरीज़ होता है ये सब के लिए अफेक्शंस रखता है। ये बहुत स्वीटनेस पर्सनैलिटी है और इसकी जो रिक्वायरमेंट है वो ये चाहता है कि वही अफेक्शंस, वही स्वीटनेस दूसरे भी इसको दें। लेकिन जब इसको इग्नोर किया जाता है तो फिर ये इमोशनली इंजर्ड हो जाता है। तो इस इमोशनली इंजर्ड हो जाना और फिर उसके अंदर जो डॉक्टर बनारस खान साहब अपनी पोस्टों में बार बार इस चीज़ को लिखते हैं कि पल्साटिल्ला का जो मरकज़ी ख्याल है वो है बेयारो मददगार छोड़ दिए जाने का एहसास। तो वो यही बात है कि इसका जो मरीज़ होता है, दे नीड अफेक्शंस एंड द स्वीटनेस ऑफ अदर्स। कि इसका मरीज़ चाहता है कि दूसरे भी इसको वही मोहब्बत और वही खलूस दें और ये दूसरों की नज़रों में रहे। और जब हम इसको इग्नोर करते हैं तो ये चीज़ इसको जज्बाती तौर पर मुतासर करती है और फिर इसके अंदर वो सारी एलमेंट वगैरह आ जाती हैं। अपनी एक मरीज़ा का मैं आपके सामने केस बयान करूँगा। ये कोई तकरीबन 22 इयर्स ओल्ड की एक लड़की ये थी जो तकरीबन मेरा ख्याल है कि कोई 1 साल पहले मेरे क्लिनिक पर आई। उसकी वालदा उसको शायद मेरे ख्याल में डायरिया और वॉमिटिंग के सिलसिले में लेकर आई थी कि डॉक्टर साहब इसका डायरिया और वॉमिटिंग जो है वो कंट्रोल नहीं हो रहा है और आज तकरीबन 10-12 दिन हो चुके हैं। हमने काफ़ी हॉस्पिटल में भी एडमिट रही है, ये 2-3 ड्रिप्स भी लगी हैं, मेडिसिन भी है, लेकिन इसके बावजूद इसकी जो क्या है या इस हाल है वो नहीं कंट्रोल हो रहे हैं। इसका हैज़ा लगता है बिगड़ गया है। डॉक्टर साहब आप प्लीज़ देखें इसे। तो हर डॉक्टर का एक तरीका होता है। एज होम्योपैथ मैं हमेशा बेस या काजिशन को ज़्यादा फोकस करता हूँ। तो एक तो वो मरीज़ की जो आप कॉन्स्टिट्यूशनल उसकी जो साइन सिम्टम्स होती हैं हम उनको फोकस करते हैं कि वो मरीज़ हमारे क्लिनिक में आया, वो कैसे सिटिंग करता है, वो कैसे हमारे साथ बात करता है, कैसा हमें रिस्पांस देता है। ये सारी चीज़ें जो है ये मरीज़ के जब हम साथ केस टेकिंग कर रहे होते हैं तो ये हमारे सामने आ जाती हैं और फिर उसकी सिम्टम से हम गेस करना, अपने माइंड में उसका खाका बनाना शुरू कर देते हैं। तो जब मैंने उसकी काज या बेस जिस पर मैं मेडिसिन सेलेक्ट करना चाहता था उससे पूछी तो उसकी वालिदा ने कहा कि शायद जी ये पिछले दिनों शादी पर गई थी, वहाँ पर शायद ओवर ईटिंग का प्रॉब्लम हो गया। जब से शादी से वापस आई हैं या सफ़र की वजह से हो गया मुझे नहीं पता है, और जब से ये वापस आई हैं तो इसके साथ ये मसला आ रहा है। तो जब मैंने मरीज़ा से पूछा कि क्या आपने ओवर ईटिंग, तो जैसे पल्साटिल्ला की मरीज़ा अपनी वालदा की तरफ देखती है कि मरीज़ा अपनी बीमारी के मतलब नहीं बताना चाहती, लेकिन जब मेरा जो रवैया उसके साथ था वो बहुत ही दोस्ताना हो गया था, मैं उसको कायल करने की कोशिश हो रहा था तो फिर उसने रोना शुरू कर दिया। अब किस्सा मुख्तसर कि उसकी वालदा ने मुझे बताया कि मैंने उसकी वालदा से जब कहा कि इसे कोई ज़हनी प्रॉब्लम है, ये कोई कंफ्यूज है या इसे कोई परेशानी है या सदमा, इस वजह से मे भी इसकी ये कंडीशन है, तो अगर आप इसका मुकम्मल ट्रीटमेंट चाहते हैं कि ये इसकी जो वॉमिटिंग या क्या वगैरह है, अगर इसको आप मुकम्मल ठीक करना चाहते हैं तो फिर आपको मुझसे तावन करना पड़ेगा, इसकी वो तमाम अलामात बतानी पड़ेंगी।
کہ کیا اسے کوئی ذہنی صدمہ ہے؟ تو اس کی والدہ نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب مجھے تو پتہ نہیں، جہاں پر یہ شادی چاہتی تھی، جس کو یہ پسند کرتی تھی، وہ اس کا کزن ہی ہے، تو ہم نے اسی کے ساتھ اس کی منگنی کر دیا اور 2 مہینے کے بعد تقریباً اس کی شادی ہونے والی ہے۔ تو میرے خیال میں ایسا کوئی ایشو ہونا نہیں چاہیے۔ اور لیکن جب میں نے لڑکی سے پوچھا تو وہ رونے شروع کر دیتی ہے۔ خیر بڑی 2-4 منٹ کے بعد وہ بتا ہی دیتی ہے، وہ کہتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب اصل میں پرابلم یہ ہے کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ میں شادی پر جاؤں۔ تو میں نے اسے کہا کہ نہیں، میرے والدین چاہتے ہیں، لیکن اسی وجہ سے وہ ناراض ہو گیا اور وہاں پر اس نے مجھ سے کال کیا تو اس نے مجھ سے کہا کہ میں آئندہ تمہیں فون نہیں کروں گا، وہ ناراض ہو گیا۔ تو اسی ناراضگی کو لے کر میں نے ادھر کھانا بھی نہیں کھایا اور میری طبیعت اسی وقت جو ہے نا وہ خراب ہو گئی۔ پتہ نہیں میں کیا سوچتی، مجھے بس یہ ساری کنڈیشن ڈاکٹر صاحب اسی وقت سے آئی ہے اور ابھی بھی تقریباً وہ میرے ساتھ بات نہیں کر رہا ہے اور اس چیز نے مجھے بیمار کر دیا۔ جب میں نے اس کی یہ بات سنی تو میں نے اس کو پلسا ٹیلا 1M 2-3 ڈراپ اس کی زبان پر ڈالے اور ساتھ میں میں نے 3 دن کی اس کو پلاسبو دے دی اور مریض کو کہا کہ اگر آپ کو ریلیف نہ ملے تو یہ جو میرا کنٹیکٹ نمبر ہے آپ اس پر رابطہ کر سکتے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالی یہ بغیر ڈرپس کے یہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اور پھر ایسا ہی ہوا کہ جیسے ہی اس نے یہ میڈیسن لی تو میڈیسن کھانے کے بعد اس میں بہتری آئی۔ دوسرے دن اس نے مجھے کال کی کہ ڈاکٹر صاحب میری بیٹی کی طبیعت جو ہے پہلے سے کچھ بہتر ہے۔ تو جب 3 دن کے بعد آئیں تو آپ یقین نہیں کریں کہ اب وہ اس کے چہرے پر وہی اسمائل، وہی انداز، تو وہ پہلے سے کافی اپنے آپ کو بہتر محسوس کر رہی تھی۔ تو یہ ہے پلسا ٹیلا، اور اس میں پازیٹیونیس یہ بھی ہوئی کہ جناب شاید اس کا وہ سلسلہ جو ہے دوبارہ شروع ہو گیا۔ تو پلسا ٹیلا اس چیز کو بہت زیادہ اپنے اوپر لے لیتی ہے، تو اسی وجہ سے اس میں بیماریاں بھی آ جاتی ہیں۔ آپ گھر میں بچوں کو دیکھ لیں، ایسے بچے جو اپنے والدین کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ ہوتے ہیں، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ ہوتے ہیں۔ اگر کہا جائے نا کہ جناب یہ تو بھائی میرا ہے تو وہ اسی پر بھی رونا شروع کر دیتے ہیں، وہ تقسیم نہیں چاہتے ہیں اور اگنور ہونا نہیں چاہتے ہیں۔ میری چھوٹی بیٹی ہے، وہ بہت زیادہ اس کا جو مزاج ہے تقریباً وہ پلسا ٹیلا کے ساتھ ملتا ہے۔ تو ایک دن ایسا ہوا کہ میں اپنی بڑی بیٹی کو جو ایگزام دے رہی تھی، میں اس کو واپسی پر جب لے کر آیا ہوں تو راستے میں نے اسے کچھ چیزیں لے کر دے دی۔ اچھا، جیسے ہی میں گھر آیا ہوں تو باہر ایک دوست آ گئے ہیں ڈاکٹر صاحب، تو میں ان کے ساتھ کہیں کام چلا گیا ہوں۔ تقریباً کوئی آدھے گھنٹے کے بعد جب میں واپس آیا ہوں تو چھوٹی بیٹی کا موڈ بہت آف تھا، بس اس نے تو رونا شروع کر دیا، اور بلکہ رونا کیا شروع کر دیا جناب، اس نے کہا جی بس آپ میرے پاپا ہی نہیں ہیں، میں نے آپ سے بات ہی نہیں کرنی ہے۔ میں نے پوچھا بیٹا ہوا گیا ہے؟ بس نہیں، میں نے آپ سے بات نہیں کرنی، آپ میرے پاپا نہیں ہیں، میں آپ سے اب کبھی نہیں بات کروں گی، آپ کی صرف وہی بیٹی ہیں۔ تو اس کی والدہ نے بتایا کہ اصل میں یہ اس لیے ناراض ہے کہ جو آپ نے اس بیٹی کو چیز لے کر دی ہے تو یہ کہتی کہ صرف وہ چیز میرے لیے ہونا چاہیے تھی، اس کو پہلے کیوں دی ہے؟ تو یہ چیزیں بھی اس کو بیمار کر دیتی ہیں۔ دیٹس آل۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں آپ کا دوست علی شہباز، نالج ہومیوپیتھک میڈیکل ایسوسی ایشن کے پلیٹ فارم سے۔ دوستو آج کا ہمارا ٹاپک ہے پلسا ٹیلا۔ بس شارٹ سی اس کی جو اسینس